अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अदील नामी शख्स जो कि एक मोटर मैकेनिक था, इसने जो सैफुल्लाह नियाज़ी इंस्पेक्टर जो हैं उनकी जान ली है, उसके बाद सोशल मीडिया पर बहुत सारी स्पेकुलेशंस हो रही हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि जनाब ये जो शख्स है इसने किसी पुरानी रंजिश की वजह से उनको मारा है, लेकिन अब ये जो बयान दे रहा है वो गलत दे रहा है। जबकि मैं आपको बताऊंगी आज के वीडियो में कि जो पूरा वाक़या है ये एग्जैक्टली किस तरह से पेश आया है। आपको ये भी बताऊंगी कि पुलिस मौके पर किसके कहने पर पहुंची है, सबसे पहले किसने बताया था, इत्तला कैसे दी थी। आपको ये भी बताऊं कि जो लाश है उसका जनाब पोस्टमार्टम जो है वो शुरू कर दिया गया है। शवाहिद और हकाइक क्या इकट्ठे हुए हैं, पुलिस का इसके हवाले से क्या बयान है, और सबसे बढ़कर ये कि जो एफआईआर दर्ज हुई है उसमें जो सैफुल्लाह नियाज़ी हैं उनका जो बेटा है वो एक दूसरी कहानी सुना रहा है, जबकि जो मुलजिम है ये एक अलग कहानी सुना रहा है। ये दोनों कहानियां क्या हैं और इन दोनों कहानियों के बीच में इन दोनों के घर वालों के क्या बयान आते हैं, ये तमाम चीज़ें आज के वीडियो का हिस्सा होंगी। चलिए जनाब शुरू करते हैं वन बाय वन। चलिए जनाब वन बाय वन मैं आपके सामने खबरें रख देती हूँ। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो मुलजिम है इसने अब तक जो अपना बयान रिकॉर्ड करवाया है उसमें इसका ये कहना है कि जनाब इसने ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ गैर अखलाकी ज़बान की वजह से किया है, और गैर अखलाकी ज़बान की वजह से तंग आकर उसे तैश आया, दैट्स वाई उसने उसकी जान ले ली। जबकि लोग जो हैं वो इस चीज़ को थोड़ा मुबहम करार दे रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि ऐसा नहीं हो सकता कि महज जो है वो गालम गलोच की वजह से एक शख्स इतना तैश में आ गया कि उसने उसकी जान ही ले ली। ज़रूर इसके पीछे कोई बैकग्राउंड होगा या कोई और बात होगी। अब आपको बताऊं कि ये जो गैर अखलाकी ज़बान इस्तेमाल करने पर ये जो शख्स है जिसका नाम अदील बताया जा रहा है, ये जो शख्स है जनाब ये मोटर मैकेनिक का काम करता था, और पुलिस इंस्पेक्टर को इसने जनाब उसकी जान ली है, उसको मारा है। वारदात के बाद ये मुलजिम जो है ये वहीं पर डिटाई के साथ खड़ा रहा है, ये वहाँ से भागा भी नहीं है। और आपको बताऊं कि तफसीलात के मुताबिक लाहौर में ये मोटर मैकेनिक का काम करता है। कई इलाकों में ये जो शख्स जिसको इसने मारा है जनाब ये एसएचओ रह चुका है, और ना सिर्फ एसएचओ रह चुका है बल्कि ये आगे प्रमोट भी हुआ। उसके अलावा आपको बता दूं कि पुलिस ऑफिसर को इस शख्स ने, ये जो अदील है, इसने जनाब अली इसने उसकी जान ली। और कत्ल की लर्जा खेज वारदात जो हुई है, ये जो एग्जैक्टली लाहौर के अंदर इलाका है इसका नाम बताया जा रहा है जी शेरा कोट। ये एक थोड़ा सा देहाती टाइप का इलाका है जो लाहौर के गिरदो नवा में एक साइड पर है। अब ये जो इंस्पेक्टर सैफुल्लाह नियाज़ी हैं, इन्होंने मोटर मैकेनिक अदील को बेसिकली तनाज़ा शुरू कहाँ से हुआ मैं आपको बता दूं कि ऐसे तो नहीं कि वो अचानक से गालियां देना शुरू हो गया और अचानक से वो गया और उसने जाकर उसकी जान ले ली। अब पता ये चला है कि इंस्पेक्टर सैफुल्लाह नियाज़ी जो हैं उन्होंने बेसिकली मोटर मैकेनिक को सामान लेने के लिए भेजा, और वो जो शख्स है, हाँ, जो मोटर मैकेनिक है, जब वो सामान लेने के लिए गया तो वो कहीं जाकर गायब हो गया। मतलब बहुत देर लगा दी उसने, वो नहीं पहुंचा। उसके बाद जब वो वापस आया तो जो इंस्पेक्टर था उनको आ गया गुस्सा, तो उन्होंने गैर अखलाकी जो है वो ज़बान इस्तेमाल की, उसको गालियां वालियां दी होंगी। अब उसके ऊपर वो जो शख्स है उसने जनाब क्या किया, वो तैश में आया और उसने उसी शख्स की जो उसका आला कत्ल है वो लिया, और उसके बाद उसने उसको मारना शुरू कर दिया। अब यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो शख्स है इसने जब मौके पर ये सब कुछ किया है उसके बाद इसने पुलिस को गिरफ्तारी भी खुद दी है, ये वहां से भागा नहीं है। और फिर उसने जनाब क्या किया है कि मुलजिम का कहना यह था कि सैफुल्लाह नियाज़ी को उसी के सरकारी जो आला कत्ल है उससे मारा है। अब लाहौर के जो कई थाने हैं उसमें ये एसएचओ रहने वाला सैफुल्लाह नियाज़ी जो है ये बाबू साबू चेक पोस्ट पे बतौर इंचार्ज तैनात रहा है, और इसके करीब ही उसकी रिहाइश थी। मतलब जहां पर ये तैनात था उसके बिल्कुल पास ही इसका घर था। लेकिन क्राइम सीन यूनिट और फोरेंसिक माहिरीन जो हैं उन्होंने इसके कत्ल के बाद जितने भी शवाहिद होते हैं, जो ज़रूरियात होती हैं शुरू की इन्वेस्टिगेशन की, वो सारी उन्होंने पूरी कर ली हैं। जितने भी उसके तकाजे होते हैं वो सारे के सारे उन्होंने पूरे कर लिए हैं। बाद में जनाब अली क्या होता है कि शेरा कोट का जो इलाका है वहाँ पर इंस्पेक्टर सैफुल्लाह नियाज़ी के कत्ल के बाद जो मुकदमा है उसके बेटे बाबर खान की मुद्दियत में दर्ज होता है, और मुकदमा जो है मुलजिम अदील के खिलाफ दर्ज होता है, और उसमें कत्ल की कई दफ़ा जो हैं वो दर्ज करवाई जाती हैं। मुद्दई मुकदमा जो है उसका ये कहना है कि मेरे वालिद जो हैं वो अपनी रिहाइशगाह के साथ प्लाजे की छत पर वॉक कर रहे थे, और मुलजिम अदील ने उनके ऊपर डायरेक्ट जो है वो फायरिंग की है और वालिद को जनाब कत्ल कर दिया है। मुकदमे के मतन में ये भी कहा गया है कि वालिद के मुलजिम जो अदील है उसकी वर्कशॉप के सामने गाड़ी खड़ी करने पर दरअसल तख्त कलामी शुरू हुई थी,
اور ملزم عدیل جو ہے اس نے رنجش میں آ کر انسپیکٹر کو قتل کیا ہے فائرنگ کر کے. یعنی ان کا جو بیٹا ہے اس کا یہ کہنا ہے کہ ایسا نہیں ہوا کہ میرے والد اس سے کام کروا رہے تھے یا اس کو کوئی سامان لینے کے لیے بھیجا تھا اور وہ لیٹ آیا. یہ کہانی اس نے ٹوٹلی جھٹلا دیا. اس نے کہا ہے کہ اصل کہانی یہ ہے کہ اس کے جو والد ہیں وہ اپنی گھر کی چھت کے اوپر واک کر رہے تھے, اس شخص نے رنجش کی وجہ سے ان کو مارا ہے. اور رنجش جو ہے وہ اس نے بتا دیا, جو میں نے آپ کو ریزن بتائی ہے کہ جناب گاڑی کھڑی کرنے کا جو ہے نا, وہاں پر والد جو ہیں وہ اس کی آٹو میکینک کی شاپ کے سامنے گاڑی کھڑی کرتے ہوں گے, وہ منع کرتا ہوگا, وہ باز نہیں آتے ہوں گے, تو اس کی وجہ سے یہاں سے ان کی تلخ کلامی جو ہے وہ ہوئی ہوگی کئی مرتبہ, جس کی وجہ سے اس نے رنجش کی وجہ سے اپنے وہ جو انسپیکٹر ہیں ان کی جان لی ہے. کے ساتھ ہی میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جس وقت یہ واقعہ پیش آیا اس وقت جو پولیس کی بھاری نفری ہے وہ وہاں پر موقع پہ پہنچ گئی, کیونکہ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ لیٹ پہنچی, اس وقت نہیں پہنچی. بہرحال جو نقصان ہونا تھا وہ تو ہو چکا تھا. پولیس نے پھر اس کے بعد وہاں پر جا کر باڈی جو ہے اس کو اپنی تحویل میں لیا. پھر جائے وقوع سے انہوں نے جناب تمام شواہد کو اکٹھا کیا اور ان کی نعش کو جو ہے وہ مردہ خانے میں جو ہے وہ منتقل کیا. دوسری طرف شیرا کوٹ کی جو ڈولفن اسکواڈ ہے انہوں نے بھی بر وقت کارروائی کی اور پولیس انسپیکٹر کے قاتل کو جو ہے وہ فوری طور پہ گرفتار کیا. لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ وہ بھاگا نہیں تھا. اب ترجمان ڈولفن اسکواڈ جو ہیں ان کا اس بارے میں کیا کہنا ہے اور وہ کیا کہتے ہیں. ان کا کہنا یہ ہے کہ ڈولفن کی جو ٹیم ہے انہوں نے فائرنگ کی آواز سنی تھی, اسی لیے وہ موقع پر ہی پہنچ گئے تھے. اور ڈولفن ٹیم جو ہے وہ 102 نے ملزم عدیل کے فرار ہونے کی کوشش کو ناکام بنایا تھا. ظاہر بات ہے پولیس نے تو سارا کریڈٹ خود ہی لینا ہے کہ جناب وہ تو بھاگنے لگا تھا, ہم نے اس کو پکڑ لیا, جبکہ حقیقت یہ کہ وہ بھاگا نہیں, وہ وہیں پہ کھڑا رہا. بہرحال یہ جو معاملہ ہے دونوں سائڈز پہ کہ جو عدیل کہہ رہا ہے, جو بھاگا بھی نہیں ہے, اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جناب یہ شخص مجھے گندی گندی گالیاں نکالتا تھا جس کی وجہ سے دل برداشتہ ہو کر قانون کو نہ صرف اس نے اپنے ہاتھ میں لیا بلکہ اس نے یہ سب کچھ کیا, اور یہ انتہائی غریب فیملی سے تعلق رکھتا ہے. اب اس کے جو والدین ہیں وہ انتہائی پریشان ہیں, شاید اس کی فیملی میں کوئی ایک جو ہے نا ٹرالی بھی چلاتا ہے, تو اس کی وجہ سے فیملی میں کوئی اور پڑھا لکھا بھی نہیں ہے, اور یہ اپنی فیملی کا واحد کفیل بھی ہے, جس کی وجہ سے سب لوگ بے انتہا پریشان ہیں. اس کی فیملی والے یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو معافی دے دی جائے, جبکہ جو پولیس ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے جو قتل کی دفعات لگائی ہیں اب ہم اس کو آخری انجام تک پہنچائیں گے. جبکہ یہ معاملہ اب آگے کتنا شدت اختیار کرتا ہے اور اس میں اس شخص کو سزا ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے یہ آگے چل کے پتہ چلے گا. لیکن انفارچونیٹلی یہاں پر مجھے ایک اور چیز مینشن کرنی پڑے گی. اس کیس کے بارے میں مجھے سب سے پہلے پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ سے پتہ چلا. وہ اس لیے کہ ٹویٹر کے اوپر ایک ٹرینڈ چلایا جا رہا تھا جس میں ٹونٹ کیا جا رہا تھا اور یہ کہا جا رہا تھا کہ جو بھی کسی کے ساتھ بد زبانی کرے, بد کلامی کرے, اس کی جان لے لو. تو یہ سراسر غلط بات اور انتہائی جسے کہتے ہیں نا خطرناک ٹرینڈ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کل کو خدا نہ خواستہ کوئی کسی کے ساتھ برا نہ بھی کرے گا تو وہ اس کا نام لگا کر کہہ دے گا کہ جی یہ تو میرے ساتھ بد کلامی کر رہا تھا, اور وہ قانون کو ہاتھ میں لے کر کسی کی بھی جان لے لے گا. میرے خیال سے یہ ایک اسٹیٹ کے اندر رہتے ہوئے بالکل بھی صحیح بات نہیں ہے, بالکل بھی جائز بات نہیں ہے. ملزم جو ہے وہ چاہے کتنا غریب ہے, چاہے کچھ بھی ہے, اس کو قانون کے مطابق سزا ملنی چاہیے. تو بہرحال جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کی, آئی کامنٹ سیکشن میں اور مجھے بتائیے کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے